बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हिलाल रिज़्क़ और हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह का वाक़या जानने के लिए इस वीडियो को मुकम्मल देखें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बयान किया जाता है कि एक मरतबा इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ने हज़रत इमाम अहमद रहमतुल्लाह को ख़त लिखा कि बहुत अरसा हुआ आप तशरीफ़ नहीं लाए, आपसे मुलाकात को जी चाहता है। जवाब में हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ौरन अपना प्रोग्राम लिखकर भेज दिया कि फ़लाँ दिन फ़लाँ तारीख़ को मैं आपकी खिदमत में मिस्र में हाज़िर हो रहा हूँ। हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ने अपने घर वालों को, अपने मिलने जुलने वालों को और दूसरे उलमा को इनके आने की इत्तला दी। फिर इनकी दावत और इनके इस्तकबाल का ख़ुसूसी एहतमाम किया। आपने लोगों से बताया कि अगरचा वो मेरे शागिर्द हैं मगर वो एक बहुत बड़े इमाम हैं। अल्लाह ताला ने उनको बड़ा मर्तबा अता फरमाया है। चुनाचा जिस दिन उनको पहचानता था उस दिन इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह अपने शागिर्दों और दूसरे उलमा को लेकर इनके इस्तकबाल के लिए शहर से बाहर तशरीफ़ ले गए। उस वक्त मिस्र के जो बादशाह थे वो भी हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह के मुतक़द थे। वो भी इमाम साहब के साथ इस्तकबाल के लिए चले आए। फिर यूँ हुआ कि हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल वक्त मुकर्रर पर पहुँच गए। हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ने उनका बड़ा शानदार इस्तकबाल किया और फिर इज़्ज़त व एहतराम के साथ उनको लेकर घर पहुँच गए और इनके लिए बेहतरीन खाने का इंतज़ाम किया। उस ज़माने में आम तौर पर औलिया अल्लाह और बुज़ुर्गों की शान ये थी कि वो खाना बहुत कम खाया करते थे और रात भर अल्लाह ताला की इबादत किया करते थे। जब हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह खाना खाने बैठे तो देर तक इस तरह खाना खाते रहे जैसे कोई रोज़ के भूखे हों। बाकी लोग खाना खाकर उठ गए मगर वो खाते रहे। लोग बहुत हैरान हुए कि हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ने तो इनकी तारीफ़ की थी कि ये बड़े अल्लाह वाले और बुज़ुर्ग इंसान हैं मगर ये तो खूब पेट भर कर खाना खा रहे हैं। लोगों में और घर वालों में इनके बारे में चहम गोया होने लगी लेकिन कोई कुछ ना बोला। फिर जिस कमरे में हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के लिए रात के वक्त आराम करने का इंतज़ाम किया गया था उस कमरे में हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह की बच्चियों ने एक मुसल्ला बिछा दिया, मिसवाक रख दी, इस्तंजे के लिए ढेले और पानी रख दिया और वज़ू के लिए लोटा भी लाकर रख दिया ताकि जब वो रात को तहज्जुद के लिए उठे तो इन्हें किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो। और उस ज़माने में रात को तहज्जुद के लिए उठना एक आम मामूल था। अल्लाह ताला बचाए कि आज हमारे ज़माने में ये अफसोसनाक माहौल हो गया है कि सुबह 8 बजे और 9 बजे उठना हमारा आम मामूल बन चुका है और कोई लोग तो इससे भी ताख़ीर से उठते हैं। और जो उलमा और सालिया लोग थे वो तो रात रात भर इबादत किया करते थे। अल्लाह ताला हम सब को भी तहज्जुद पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। बहरहाल हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ने रात को इस कमरे में आराम किया और सुबह उठकर फजर की नमाज़ पढ़ने चले गए। जैसे ही वो नमाज के लिए निकले तो हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह की बच्चियाँ इस कमरे में गई तो वहाँ देखती हैं कि पानी का लोटा वैसे का वैसा पानी से भरा हुआ है। ना मिसवाक इस्तेमाल हुई, ना ढेले इस्तेमाल हुए और ना वज़ू के लिए पानी इस्तेमाल हुआ। सब कुछ जैसा था वैसे का वैसा ही रखा था। अब इनके लिए दिल में ये शुबा हुआ कि शायद रात को चूँकि ज़्यादा खा लिया था इसलिए तहज्जुद के लिए आँख नहीं खुली होगी। जबकि फजर की नमाज़ पढ़कर हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह तशरीफ़ लाए तो घर वालों ने हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह से कहा कि आपने फरमाया था कि वो तो बहुत बड़े अल्लाह वाले और बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं मगर रात को उन्होंने खाना भी खूब खाया। रात को हमने उनको वज़ू और इस्तंजे के लिए पानी और ढेले रखे थे
وہ بھی استعمال نہیں ہوئے۔ معلوم ہوا کہ رات کو تہجد کی نماز بھی نہیں پڑھی۔ اب حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ کو بھی تشویش ہوئی، لہٰذا انہوں نے حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ کو بلایا اور تنہائی میں لے جا کر ان سے پوچھا کہ اس طرح کی باتیں سننے میں آ رہی ہیں کہ آپ نے کھانا بھی غیر معمولی طور پر کچھ زیادہ کھایا، اور جس کمرے میں آپ کے لیے سونے کا انتظام کیا گیا تھا، اس کمرے میں آخری شب میں استعمال کے لیے جو چیزیں رکھی گئی تھی وہ بھی استعمال میں نہیں آئی۔ کیا بات ہوئی؟ آپ پہلے تو ایسے نہیں تھے، کیا یہاں سے جانے کے بعد آپ کے مزاج میں کچھ تبدیلی آ گئی ہے؟ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ حضرت، میرے بارے میں جو باتیں ہو رہی ہیں وہ درست نہیں ہیں، بلکہ بات کچھ اور ہے۔ بات دراصل یہ ہے کہ میں جس وقت کھانا کھانے کے لیے آپ کے دسترخوان پر پہنچا اور جس وقت میں نے اس کمرے میں قدم رکھا تو میں نے دیکھا کہ اس کھانے کے ہلال اور طیب ہونے کی وجہ سے وہ کمرہ نور سے چمک و چوند ہو رہا ہے، اور یہ دیکھا کہ آسمان سے لے کر اس دسترخوان تک انوار کی بارش ہو رہی ہے۔ جب میں نے یہ صورتحال دیکھی تو میں نے سوچا کہ شاید اس سے زیادہ حلال اور طیب کھانا مجھے زندگی میں نہیں ملے گا، لہٰذا جتنا بھی زیادہ سے زیادہ اس کو کھایا جا سکتا ہے کھا لیا، اس لیے کہ اس کھانے کا ذرا ذرا ایمان کو اور دل کو روشن کرنے والا ہے۔ اس لیے مجھ سے جتنا زیادہ سے زیادہ کھانا کھایا جا سکتا تھا میں نے کھا لیا، اور میں نے یہ نہیں دیکھا کہ کون کتنا کھا رہا ہے اور کون میرے بارے میں کیا سوچ رہا ہے۔ جہاں تک مجھ میں کھانے کی سخت تھی میں کھاتا گیا، اور پھر حلال کھانے سے بد ہضمی بھی نہیں ہوتی، بلکہ وہ سریع الہضم ہوتا ہے اور اندر جا کر جزو و بدن ہو جاتا ہے اور روح کو منور کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ الحمدللہ میں اس کھانے کا اثر محسوس کیا، کیونکہ کھانا کھانے کے بعد نہ تو مجھے بد ہضمی ہوئی اور نہ مجھے کوئی تکلیف ہوئی۔ پھر کھانا کھانے کے بعد عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر جب میں اس کمرے میں پہنچا جہاں آپ نے میرے لیے آرام کا انتظام کیا تھا، وہاں جا کر تو میری حالت ہی بدلی ہوئی تھی، اور سونے کو اور آرام کرنے کو میری طبیعت چاہ ہی نہیں رہی تھی۔ اگرچہ میں سفر کر کے آیا تھا، مگر اس کھانے میں اتنی غذائیت اور توانائی تھی کہ میری تھکان بھی ختم ہو گئی، اور جب میں سونے کے لیے لیٹا تو مجھے نیند نہ آئی، لہٰذا میں لیٹا رہا اور لیٹے لیٹے قرآن و حدیث میں غور کرتا رہا، حتیٰ کہ پوری رات غور و فکر کرتے ہوئے گزر گئی، اور اس رات میں نے قرآن و حدیث سے 100 سال مسائل کا حل تلاش کر لیا، اور وہ مسائل ایسے تھے جو اس سے پہلے کبھی میرے ذہن میں نہ آئے ہوئے اور نہ ان کی طرف میرا کبھی خیال گیا، لیکن جب آج کی رات میں نے غور کیا تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ قرآن و حدیث کے علوم اور اثرات میرے سامنے کھلے ہوئے ہیں۔ تمام مسائل کی تفصیل اور جوابات میرے ذہن میں آتے چلے جا رہے تھے، اور صبح تک میں مسائل کے حل جانچتا رہا۔ اسی حالت میں صبح ہو گئی۔ یہ سب آپ کے کھانے کا اثر تھا جو رات بھر میں نے محسوس کیا، اس لیے تہجد کے وقت نہ تو لوٹا استعمال کرنے کی ضرورت پیش آئی اور نہ مسواک کرنے کی ضرورت پیش آئی، اور وہی عشاء کا وضو میرے لیے فجر میں کام آیا۔ یہ سن کر حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ نے پھر اپنے گھر والوں کو حقیقت حال بتائی، اور جو لوگ ان کے بارے میں غلط قسم کی باتیں کر رہے تھے ان سے کہا کہ تم نے ان کی شان میں گستاخی کی ہے، لہٰذا ان سے معافی مانگو۔ سبحان اللہ۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاکم اللہ خیرا۔